बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और मार्च का महीना स्टार्ट हुआ था। मार्च के महीने का आज ये पहला जुम्मा है, तो उम्मीद करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क को जो है वो बेहतरी की जानिब गामज़न करे, क्योंकि दुआओं में बहुत ताकत होती है। दुआओं से तकदीरें बदल जाया करती हैं। हमेशा अच्छी बातें किया करें, अच्छी सोच रखा करें। जब आप पॉजिटिव बात करते हैं, पॉजिटिव सोचते हैं, तो सब कुछ जो है वो पॉजिटिव आपको नजर आता है। अगर आप नेगेटिव सोचते हैं और आपकी सोच ही नेगेटिव है कि ये चीज़ ये नहीं ऐसे हो जाएगी, तो वो कहीं ना कहीं आपको सामने दिखाई दे जाती है। तो जब तक आप अच्छा नहीं सोचेंगे, अच्छा होगा नहीं। आज का मेरा ये पैगाम प्रोग्राम की स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए यही है कि अच्छा सोचें, अच्छा खाएं, अच्छा बोलें, ताकि बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको अच्छी तरफ दिखें और दिखाई दें। बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। हमारे साथ आज मौजूद हैं परवेज़ अहमद साहब, जो कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं खानका बुखारिया 89 से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं परवेज़ भाई? वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत हूं, आप कैसे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आपसे वैसे तो मुलाकात होती थी बिहाइंड द कैमरा, आज आपसे लाइव मुलाकात करके भी बहुत अच्छा लगा। जी बिल्कुल, आपको वेलकम कहते हैं मुस्कुराती सुबह में। इन्हीं के साथ साथ एक और मौजूद मेहमान से आपकी मुलाकात करवाते हैं। सैयद वकास हुसैन, जो कि सेंट्रल मेंबर हैं खानका बुखारिया 89 से, हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक ठाक। आपको भी वेलकम कहते हैं मुस्कुराती सुबह में। बहुत शुक्रिया। इन्हीं के साथ साथ एक और मौजूद मेहमान से आपकी मुलाकात करवाते हैं। आबिद अली हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मास्टर्स इन क्रिमिनोलॉजी हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आबिद? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक, बिल्कुल खैरियत से। आप तीनों को जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो और आप खुश आमदीद करती हूँ अपने मुस्कुराती सुबह में। परवेज़ भाई, आपसे शुरुआत करते हैं। आप इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, क्या इंफॉर्मेशन फराहम करना चाहेंगे नाजरीन को? हम मजीद बहुत बातें कर चुके हैं खानका बुखारिया के बारे में, कोई ऐसी बात बताएं जो आज तक नाजरीन से किसी ने भी शेयर ना की। इस हवाले से, रूहानियत के हवाले से, रूहानियत के हवाले से, जो भी आप चाहें। देखें, इस पुरफितन दौर में ना आपको किसी के ज़ेर साया रहना आपकी ज़रूरत है। ठीक है, क्योंकि लोगों ने दीन से, कुरान से और जो नबी की सुन्नतों से दूरी इख्तियार कर ली है। बेशक, जब दूरी इख्तियार की है तो ज़ाहिरी बात है जो आपके रोज़मर्रा के मामलात हैं वो ख़राब होंगे। तो लोगों के लिए क्या ये बेहतर नहीं है कि लोग किसी एक ऐसे हस्ती से मुंसलिक हो जाएं जो आपकी दीन भी संवारे और दुनिया भी संवारे? बिल्कुल, ये वक्त की ज़रूरत भी है। तो मैं तो लोगों को यही पैगाम दूंगा कि आप खानका बुखारिया 89 अब्बा जी सरकार के पास आएँ। मैं ये नहीं कहता कि आप उनके एटलीस्ट एक दफ़ा आएँ तो सही, मिलें तो सही। मिलने पे कोई पाबंदी थोड़ी है, बिल्कुल ऐसे। उनका पैगाम तो सुने कि वो क्या पैगाम दे रहे हैं। और आपके पास ये तकरीबन हमारे जितने प्रोग्राम हुए हैं, ये उनमें ये अच्छे तरीके से तफसील से बात हो चुकी है कि अब्बा जी सरकार जो है वो कुरान से बाहर कोई बात नहीं करते, चाहे वो दीनी ज़िंदगी में हो या दुनियावी ज़िंदगी में हो। तो मैं लोगों को यही पैगाम दूंगा कि आप जो हैं वो एक दफ़ा खानका बुखारिया लाजमी है। बिल्कुल। कब से आप जो है खानका बुखारिया के साथ मुंसलिक हैं? अब्बा जी सरकार से जो मेरा सफ़र है वो तकरीबन मुझे 7 साल हो गए। माशाल्लाह, 7 साल से? 7 साल से। किस तरह से जाना हुआ? कोई बात शेयर करना चाहेंगे कि अचानक कोई फ्रेंड, किसी दोस्त ने कहा, या जैसे कल अरसलान साहब आए थे, उनके मामू जो है वो उनको लेके गए थे अब्बा जी सरकार के पास, तो आपको कौन सी हस्ती ने जो है वो उनसे मुतारिफ करवाया? अच्छा, इसमें थोड़ा सा सिनारियो बिल्कुल डिफरेंट है मेरे साथ। अच्छा, एक्चुअली आई वॉज अ पेशेंट ऑफ किडनी इन्फेक्शंस। ओके। तो मेरी बहन और मेरे बहनोई जो हैं वो काफ़ी तवील अरसे से अब्बा जी सरकार के वाबस्ता हैं उनके। ठीक है। अच्छा, मुझे डॉक्टर्स ने रेकमेंड कर दिया था डायलिसिस। ठीक है, और मैं ऑपरेट कराने जा रहा था, उसके बाद फिर मेरा डायलिसिस स्टार्ट हो जाता। मेरी बहन ने मुझे रेकमेंड किया कि एक दफ़ा आप कंसल्ट कर लें। मैंने कहा जहाँ मैं इतने डॉक्टर के पीछे जा रहा हूँ, इनसे भी मिल लेता हूँ। और जब इनके पास गया तो फिर उन्होंने कहा डॉक्टर के पास चले जाओ, तुम जो तुम्हारी है अपनी ख्वाहिश पूरी कर लो, मगर जो तुम चाह रहे हो, जो तुम्हारे दिमाग में चला है, या जो डॉक्टर जो चाह रहा है, ऐसा कुछ होगा नहीं। अच्छा, खैर मेरे जहन में उस वक्त ऐसी कोई बात थी। खैर मैं डॉक्टर के पास गया, उसने सारे टेस्ट किए, उसने कहा यार ऐसा कोई मसला है नहीं। ओके। मतलब उसके बाद से तकरीबन मुझे 5 साल हो गए, मुझे ना कोई पेन है, मैं सारी चीज़ें खा रहा हूँ और वो तमाम चीज़ें मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। और ये सब अब्बा जी सरकार की बदौलत है। माशाल्लाह, मतलब आपको अल्लाह ना करे खुदा ना खास्ता डायलिसिस लग जाते, वो लगने की कगार पे ही थे, बिल्कुल आप जाने वाले थे। बिल्कुल ऐसी है।
وہ دیکھیں اللہ پاک جو چاہتے ہیں نا وہ بہترین لوگوں کو بہترین اچھا لوگوں ایسی سے کئی ملواتے مثالیں موجود ہیں کہکشاں، مگر یہ میں اس مثال کو زیادہ پریفر کروں گا جو میرا اپنا ہے. بالکل صحیح بات ہے. ٹھیک ہے، لوگوں کو وہ بات ریلیٹ بھی کرتی ہے، لوگ اٹریکٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو ہوا آپ نے سچائی پہ مبنی بات کی تو جو دل سے بات سچ نکلتا ہے نا وہ لوگوں کو فیڈ بیک جاتا ہے اس کا. اور اس میں یہ کہوں گا کہ بھائی اس میں اس کے بعد سے پھر میں جو جڑا ہوں میں 24/7 ابا جی سرکار کے ساتھ ہوں. ماشاء اللہ. تو بس یہ آپ اندازہ کر لیں کہ ہم لوگ گھر بھی بہت مشکل سے جاتے ہیں. اچھا ماشاء 2 اللہ. سے 3 گھنٹے کے لیے اگر ہمارا 24 آورز میں جانا ہے تو ہم ہارڈلی 2 سے 3 گھنٹے کے لیے ماشاء اللہ ہم نے اپنی زندگیاں جو ہیں وہ ابا جی سرکار کے لیے وقف کر دی ہیں. بالکل. آپ اتنی بڑی اذیت سے بچے دیکھیں جس کو ڈائلسس ہوتی ہے وہ لوگ روتے ہیں اور وہ دوبارہ سے واپس اپنی زندگی کی طرف آنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کو ابا جی سرکار کی بدولت ان سب چیزوں سے نجات مل گئی الحمدللہ. تو اس سے بڑی اور کیا بات. دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے، اگر آپ کو کسی نے اس تکلیف سے نجات دلائی ہے نا پھر آپ اس کے ہو جائیں. دنیا میں ایک مثال موجود ہے کہ یا کسی کے ہو جاؤ یا کسی کو اپنا لو. بالکل. تو آپ نے اپنا لیا اور آپ ان کے ہو گئے. میں نے اپنا. زبردست. بڑھتے ہیں ہم وقاص بھائی کی جانب. وقاص بھائی آپ بتائیے گا، سینٹرل ممبر ہیں آپ خانقاہ بخاریہ کے، آپ کب منسلک ہوئے خانقاہ بخاریہ ابا جی سرکار سے؟ 2 سال ہو گئے. ٹھیک ہے. اور 2 سال سے میں وابستہ ہوں اور الحمدللہ اپنے آپ کو تاحیات پابند کر دیا کہ اس سلسلے سے منسلک رہوں گا. ماشاء اللہ. تو آپ کا کیسے جانا ہوا خانقاہ بخاریہ ابا جی سرکار سے، ملاقات آپ کی کیسے ہوئی؟ اب یہ بھی الحمدللہ ایک بہت بڑی سٹوری ہے اور میں اس میں اللہ کا شکر ادا کروں گا. ٹھیک ہے. کہ اللہ پاک نے میرے لیے وہ لمحات لے کر آئے، مجھے وہ چیزیں دیں، مجھے ان تکلیفوں سے وابستہ کیا جس کی وجہ سے میں اس سلسلے سے جڑ گیا. اچھا. میں ڈائبٹک پیشنٹ ہوں. اوکے. اور میرا جگر ڈیمیج ہو گیا تھا کچھ دوائیوں کی وجہ سے. اچھا. اس کی وجہ سے مجھے بی پی اور ڈائبٹک کی پیشنٹ بن گیا. دین اس کے بعد جو ہے میری ٹانگیں گل گئی تھیں، دونوں ٹانگیں. اللہ اکبر. تو میں بڑے بڑے جو کراچی کے نامی گرامی ہاسپٹلس ہیں ان سب سے اپنا علاج کرا چکا تھا لیکن کوئی فائدہ نہیں تھا. اور ایک لمحہ یہ آیا تھا کہ میری یادداشت چلی گئی تھی. اوکے. تو ڈاکٹرز کے پاس جب میں ایڈمٹ تھا، ہاسپٹلائز تھا، تو انہوں نے میرے گھر والوں کو بتا دیا تھا کہ ان کی ٹانگیں کاٹنی پڑیں گی. اچھا. تو الحمدللہ میں اپنے ایک برادر ان لا کے ریفرنس سے وہاں پر گیا تھا اور یہ ہے کہ میرا ان پہ یقین کامل ہے کہ ابا جی سرکار جو فرمائیں گے، کیونکہ میں انہیں ولی کامل سمجھتا نہیں ہوں بلکہ وہ ولی کامل ہیں. بالکل. تو ان کی بات، ان کے منہ سے نکلی ہوئی بات میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. تو جب انہوں نے فرما دیا تھا کہ انشاءاللہ آپ صحیح ہو جاؤ گے تو مجھے یقین تھا کہ میں صحیح ہو جاؤں گا. میرا سی ٹی اسکین، ایم آر آئی اسکینز ہوئے تو اس میں یہ آیا کہ بیکٹیریا جو ہے وہ اوپر چڑھ گیا ہے، ان کی ٹانگیں کاٹنی پڑیں گی. دین ابا جی سرکار سے دعاؤں کی ریکویسٹ کی گئی، انہوں نے دعا فرمائی. آپریشن سے پہلے، یہ لاسٹ 2021 کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، دسمبر کی. آپریشن سے پہلے جب میرا ایک ایم آر آئی ہوا تو اس میں یہ آیا کہ بیکٹیریا چڑھا ضرور ہے لیکن ابھی بونز میں انٹر نہیں ہوا ہے. ماشاء اللہ. تو اس کے بعد میری فوراً ٹریٹمنٹ کی گئی اور اللہ تعالیٰ نے اپنا بہت کرم کیا کہ میں آج آپ کے سامنے ہوں. ماشاء اللہ. اور اس میں آپ کو ایک بات اور ایڈ کرتا رہوں. بالکل. کہ اللہ پاک نے جو ہے نا ان کو بڑا روحانی اور وسیع علم دیا ہے. تو ابا جی سرکار جو فرما دیتے ہیں نا وہ ہو جاتا ہے. بالکل. دلی دماغی ہر کیفیت کو وہ سمجھتے ہیں. اور خانقاہ کے حوالے سے میں یہاں پہ ایک بات انکلوڈ کروں گا کہ خانقاہ میں ہم اپنی پریشانی، اپنے مسائل، اپنے کسی بھی مسئلے کو ابا جی سرکار سے ڈسکس کرنے کے لیے جب جاتے ہیں تو وہاں پہ گیٹ سے انٹر ہوتے ہی ہماری گاڑی جب انٹر ہوتی ہے اور ہم اندر جاتے ہیں تو اس کے بعد وہاں کا ماحول، وہاں کا سکون، وہاں پہ جا کے آپ کی قلبی کیفیت چینج ہو جاتی ہے. اچھا. اس کے بعد جو ہے نا آپ کو یہ یاد نہیں رہتا کہ آپ کس پرپس کے لیے آئے تھے. بس وہ حضرت کا دیدار کر کے جو ہے نا واپسی ہو جاتی ہے. آدھے راستے میں یاد آتا ہے کہ میں آیا کس کام سے تھا، اور ساری اپنی پریشانیاں الجھنیں آپ بھول جاتے ہیں. اور بعض اوقات ایسا بھی ہوا ہے کہ ہم کسی کام سے گئے تو ابا جی سرکار نے خود بتا دیا کہ آپ اس کام سے آؤ، ہو جائے گا.
ओह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह मौजूद हैं। जी जी जी। माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बहुत अच्छी अच्छी बातें चल रही हैं नाज़रीन। आबिद की जानिब भी आपको लेकर चलते हैं। आबिद, आप जो है क्रिमिनोलॉजिस्ट हैं, मास्टर्स किया है आपने, बताइएगा हमारे कराची में जो इतनी ज़्यादा क्राइम का रेशो बढ़ रहा है उसकी रोकथाम के लिए हम ऐसा क्या जो है वो इनिशिएटिव लें जिससे जो है ये क्राइम का रेशो कम हो जाए, और क्या वजूहात समझते हैं जो इतना क्राइम बढ़ गया है उसकी? जी मैम, सबसे पहले क्राइम की वजूहात कम करने के लिए ये समझना पड़ेगा कि क्राइम होता क्यों है। बिल्कुल। तो मैम, क्राइम जो है ना, वो इंसान की जो मॉरल एक चीज़ होती है वो अगर कम हो जाए और उसका कैरेक्टर जो है गिरने लगे किसी भी वजह से, चाहे वो उसकी सोसाइटी हो या वो उसका एटमॉस्फेयर हो या वो उसकी इंटरनल कोई डिज़ायर हो, तो अगर ये चीज़ गिरने लगे तो फिर इससे बंदा क्राइम की तरफ जाता है और उसके अंदर जो क्रिमिनलिटी है वो इंक्रीज़ होती है। तो मैम, इसको कम करने के लिए एक तो इसके बहुत सारे न्यूमरस ऑप्शंस हो सकते हैं। एक तो वो ये कि जो प्रोग्राम के शुरू में आपने कहा कि पॉजिटिव थिंकिंग, इंसान ख़ुद अपने आप को चेंज करे। दूसरा ये कि वो अपने कैरेक्टर के ऊपर वर्क करे, और कैरेक्टर के ऊपर वर्क करने के हिसाब से उसको सबसे पहले एटमॉस्फेयर चाहिए होगा जिसके अंदर बैठ के वो माहौल का कुछ असर ले। तो अब इसके अंदर ऐसा था कि मैं जो है थीसिस, मेरा जो थीसिस था ना मास्टर्स का, वो था ही इसके ऊपर, अच्छा। इंक्रीजिंग वायलेंट बिहेवियर एंड क्रिमिनलिटी अमंग यूथ, और मेरा एरिया था रिसर्च का गुलिस्तान जो है। ओके। तो उसके अंदर मैं अक्सर लोगों के पास जाता था और उनसे डिफरेंट सवाल करता था कि अगर आपको मौका मिले कि आप क्राइम करेंगे, आप किस नेचर का क्राइम करेंगे। तो अक्सर मैंने यूथ के अंदर देखा कि उनके अंदर एक हैजान की सी कैफियत है, वो किसी मुश्किल और लंबे रास्ते के बजाय वो शॉर्टकट लेकिन गलत रास्ते को प्रेफर करते हैं। तो मैं इस चीज़ के ऊपर मेरा ध्यान गया, क्योंकि हमें आगे ये भी बताना होता कि वो ऐसा क्यों हो रहा है, हमारी सोसाइटी में ऐसा डिसऑर्गेनाइजेशन एकदम क्यों हो गया है। तो मैंने जब इन चीज़ों के ऊपर सोचा तो मेरे जो है रिसर्च के दौरान सबसे पहले ये बात सामने आई कि वाकई लोग जो है ना एक अजीब से हैजान में, परेशानी में, जल्दबाजी में मुब्तला हैं, और उसका एक पहलू ये भी निकलता है कि वो दीन से दूर हो गए हैं। बिल्कुल। फिर मैंने इस पहलू के ऊपर काम करना शुरू किया कि हम आखिर इसको, लोगों को इसके ऊपर कैसे ला सकते हैं। तो उसी के दौरान मेरा तारुफ हुआ खानका बुखारिया 89 से। ठीक है। और फिर मैम ये क्योंकि एक ओपन फोरम है, यहाँ पे कोई कैद नहीं है कि कोई सियासी शख्सियत ही जाएगी, कोई मजहबी शख्सियत ही जाएगी, कोई स्पेसिफ़िक फ़िरका जाएगा, या कोई उम्र का कोई एक बंदा ख़ास जा सकता है, या मर्द और औरत की भी इसके अंदर कोई पाबंदी नहीं है। तो मैं अपनी रिसर्च के दौरान पहुंच गया। अच्छा, बड़ा अमेजिंग वाकया बता रहे हैं आप अपनी रिसर्च के दौरान खानका बुखारिया गए। जबरदस्त। क्यों? क्योंकि मैं इस पहलू पे काम कर रहा था कि भाई ऐसा हैजान की सी कैफियत आखिर क्यों आ जाती है, तो हम रूहानियत से एकदम दूर इस तरह क्यों हो जाते हैं। तो जब मैं वहाँ पर गया हूँ तो मैंने देखा है मैम कि एकदम वहाँ का माहौल ही चेंज है। दीवार से इस तरफ बिल्कुल और दुनिया है, दीवार के उस तरफ बिल्कुल एक और दुनिया है। वहाँ पे इंसान को 5 वक्त की नमाज़ों का पाबंद बनाया जाता है। इसके साथ साथ इस तरह के उससे प्रैक्टिसेस होते हैं कि वो अपने अंदर जो है ना एक अजीब सा सुकून पाता है। अब जब ये उसके अंदर चीज़ आती है तो फिर उसके बाद वो अपने मसाइल की तरफ सोचना शुरू करता है। इसके ऊपर क्या होता है कि बंदे की आहिस्ता आहिस्ता, फ़ौरन तो नहीं मैम, इट टेक्स टाइम। उसके बाद उसके अंदर कुछ ऐसा होता है, अपग्रेड होता है, और उसके बाद मैम वो एक सुकून फील करता है। ठीक है। तो मैं यही समझता हूँ कि मैम अगर जिसका जो भी फ़िरका है, मसलक है, तो वो अपने भी जा सकता है, और अगर चाहे तो एक बार यहाँ भी विज़िट कर सकता है। तो अगर इंसान के अंदर सुकून होगा तो फिर उसके यकीनन बाहर भी सुकून होगा। ज़बरदस्त। तो जब आप वहाँ गए, आपने, आपकी कितने टाइम पहले यह थीसिस था जो आप रिसर्च करते हुए गए थे? मैम तकरीबन 1 साल हो गया। 1 साल हो गया। 1 साल पहले से आप, 1 साल के साथ साथ आप जो है वो खानका बुखारिया से मुंसलिक हुए हैं, 1 साल मुकम्मल हो गया। तो अब जो है वो, अब आप वहाँ पर जाते होंगे, आपकी रूह को कितना तस्कीन होती है वहाँ जाकर? बिल्कुल मैम, ऐसा होता है, और मैं तो उस एटमॉस्फेयर और उस माहौल के लिए जाता हूँ, क्योंकि बात हुई थी रिसर्च से शुरू, और अब जो है कि एक सुकून आ गया है, मज़ा आ गया है। तो फिर मैं तो उधर पहुँच जाता हूँ अपने फारिग औकात में, जैसे भी मुझे टाइम मिलता है, और उसके बाद मैं मज़ीद, और मुझे हर बार जाने के साथ कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। मैं कहीं पे मैं जाकर देखता हूँ, यहाँ तक कि आप किसी से मिलते हैं, किसी से आपका इंटरेक्शन होता है, तो वो भी आपको 2 बातें सिखाकर चला जाता है कुछ ना कुछ, जो आगे आपको
काम आती हैं। बिल्कुल। अच्छा परवेज भाई, अब्बा जी की बातें बड़ी दिलचस्प होती हैं, जितनी भी मेरे पास मेहमान आए सबकी बातें मैंने सुनी, तो ये मेरा एक अपनी राय है कि अब्बा जी की बातें बहुत दिलचस्प होती है, समझने वाला ही समझेगा, वरना किसी को समझ भी ना आए वो इस तरह की बात करते हैं, क्योंकि वो दिल की बात पढ़ लेते हैं। बाज़ औक़ात लोग जब जाते हैं वो दिल में कुछ लेके जाते हैं तो अब्बा जी सामने से बता देते हैं कि आप ये कुछ करके आए, तो इस बात में सदाकत है। अभी वकास भाई ने आपको थोड़ी देर पहले यही बताया था। हाँ। देखिए, किसी वली कामिल के पास जब आप सदक़े दिल से जाते हैं, आपके दिल में क्या है वो आपको बता देगा। बिल्कुल। मेरे साथ भी 10 वाक़यात ऐसे हो चुके हैं, वकास भाई के साथ भी 10 वाक़यात ऐसे हुए होंगे कि कोई सवाल जो हमारे दिल में रहता है और हम जाके बैठते हैं तो कोई डिस्कशन और चल रही होती है, मगर बीच में उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जवाब हमें अब्बा जी बातों बातों में दे देते हैं। अच्छा। तो उस वक्त फिर हम, ज़ाहिरी बात है, क़ल्बी कैफ़ियत हमारी डिफरेंट हो जाती है कि हम तो ये बात सोच के आए थे घर से और ये इनको कैसे पता, मगर उस वक्त फिर हम कहते हैं भाई वली है कामिल है। बिल्कुल। ये दिलों के रास्तों जानते हैं ना, रूहानियत तो है। बिल्कुल। अगर कोई जो है वो बुरी नीयत से गया है, किसी के दिल में लालच है, वो सब उनको पता चल जाता है। देखें, जब कोई खानका के दरवाजे से इंटर होता है ना, तो अब्बा जी को पता लग जाता है। अच्छा। अब उसके दिल में क्या नीयत है। बिल्कुल। मगर डर ऐसा है कि अब्बा जी उसके साथ वही शफ़क़त वाला सलूक करते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, उसका रवैया कैसा भी हो या उसके दिल में क्या हो, इससे अब्बा जी को कोई गर्ज नहीं होती। बिल्कुल। जो अब्बा जी का अपना जेस्चर है शफ़क़त वाला, वो उसके साथ वही रवैया रखते हैं। बिल्कुल। खानका में बहुत से ऐसे हमारे भाई भी रहते हैं जो बेघर हैं, जिनके कोई घर नहीं है, तो अब्बा जी सरकार ने ये सिलसिला कब से स्टार्ट किया था? ये सिलसिला क्या कहना तकरीबन 10 से 12 साल हो गए इस सिलसिले को। ठीक है। काफ़ी लोग आए, काफ़ी लोग गए, मगर अब जो अब्बा जी सरकार अभी जो काम कर रहे हैं वो उन नौजवान तबके पे काम कर रहे हैं जो नौजवान तबका नशे की बुरी लानत में पड़ के मुब्तला होकर जिनके घर वालों ने उनको निकाल दिया। इसकी कई ज़िंदा मिसालें, अगर कभी आपका खानका आना हो तो फिर मैं आपको उन लड़कों से मिलवाऊंगा भी। अच्छा। जो कि कोई हीरोइन के नशे में था, कोई क्रिस्टल के नशे में था, कोई आइस के नशे में था। अब्बा जी सरकार ने उन सब का ट्रीटमेंट बग़ैर किसी दवा के किया, माशाल्लाह। रूहानियत से। माशाल्लाह। क्योंकि देखिए, नशे में आदमी मुब्तला क्यों होता है, कभी हमने इस मसले पर गौर करने की कभी कोशिश नहीं की सोसाइटी में। जब आप उस बच्चे को उसकी ज़रूरत के मुताबिक टाइम नहीं देते या उसकी नीड्स को पूरा नहीं करते, जो उसकी जायज़ नीड्स हैं, तो उसने तो कहीं ना कहीं जाना है ना। बिल्कुल ऐसे। उसने कहीं ना कहीं तो कहीं माँ बाप के झगड़े हैं, कहीं फैमिली मैटर्स हैं, तो उससे तो साय ऑफ रिलीफ चाहिए ना, उसे तो सुकून चाहिए अपनी ज़िंदगी में। बिल्कुल। फिर वो उस तरफ मुतवज्जो होता है, सुकून की तलाश में ही वो जो है नशे की जानिब जाते हैं। बिल्कुल। तो ये अब्बा जी अभी इस पे कह रहे हैं कि भाई नशे की जो आदत पड़ गई है ना लोगों में, नौजवान तबका हमारा तकरीबन इससे मुतासिर। और आप ये देखें कि बहुत ज़्यादा रेशो है पाकिस्तान में, मुझे लगता है पूरी दुनिया में शायद पता नहीं हम करीब ही हैं जिन पे सबसे ज़्यादा मंशियात जो है वो इस्तेमाल की जा रही है। असल में हम लोग हर चीज़ को गलत जो बुरी चीज़ है ना उसको अडॉप्ट पहले करते हैं। अगर आप मोबाइल फ़ोन भी इसी तरह उठा लेना तो मोबाइल फ़ोन टेक्नोलॉजी का बेहतर इस्तेमाल हम करते ही नहीं हैं। बिल्कुल। हम सबसे पहले उसके नेगेटिव पॉइंट्स को यूज़ करना शुरू करते हैं। जब तक हम पॉजिटिव पॉइंट्स पे इस्तेमाल करना शुरू नहीं करेंगे तो वो ज़ाहिर बात है हमारे लिए वाइबल कैसे रहेगी बिल्कुल कोई भी चीज़। बिल्कुल ये एक अलमिया है हमारी कौम का और इस पर कौम सोच नहीं रही। बिल्कुल कौम सोच नहीं रही, लेकिन कौम को सोचना होगा। मजीद बातें करते हैं, आप लोग कहीं जाएगा मत, ब्रेक का टाइम हो गया, देखते रहिए मुस्कुराते सुबह। नाज़रीन वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराते सुबह। बढ़ते हैं वकास की जानिब। वकास भाई हमें बताइएगा इंतखाबी मुहिम कैसी चल रही है। खानका बुखारिया 89 के कुछ हमारे 3 भाई जो हैं वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं और आ रहे हैं इलेक्शन की जानिब। सियासत में आने का किस वजह से जो है वो सोचा गया? मोहतरमा बात यह है कि हमारे मुल्क में इस वक्त बहुत बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस वर्क कर रही हैं जी, और उनमें बहुत बड़ा तबका जो है वो पढ़े लिखे नौजवान का है, यूथ का। लेकिन बात यह है कि हम सिस्टम को चेंज करने के लिए जो है ना खुद से फर्स्ट स्टेप नहीं ले रहे हैं। बिल्कुल। अब्बा जी सरकार का जो मोटो है वो हकीकी रियासत मदीना बनाने के हवाले से, हकीकी रियासत मदीना के क़याम के हवाले से, तो सबसे पहले तो उसमें यह कि अपने किरदार को जो है ना बेहतरीन करना, बेहतर नहीं बेहतरीन करना। उसके बाद अब्बा जी सरकार फरमाते हैं कि आप
لوگوں کے لیے یہ بات کرتے ہیں کہ فلاں نے یہ کیا فلاں نے یہ کیا، تو آپ ایسا نہیں کریں، آپ خود میدان میں آئیں، خود عملی مظاہرہ کر کے دکھائیں۔ تو الحمدللہ اس وقت جو ہے خانقاہ بخاریہ 89 کے حمایت یافتہ 3 امیدوار ہیں جو الحمدللہ اس وقت کراچی سے MNA کا الیکشن لڑ رہے ہیں، قومی اسمبلی کا۔ اس میں ماشاءاللہ سے ڈاکٹر عاقف صاحب ہیں، میں انہی کے حلقے سے ہوں اوکے جی، اور انہی کے ساتھ کمپین میں الحمدللہ شریک ہوں ہم۔ اچھا، آپ شریک ہوتے ہیں تو بتائیے ذرا انتخابی مہم کیسی چل رہی ہے؟ الحمدللہ ان ایکسپیکٹڈلی بہت بہترین چل رہی ہے۔ ماشاءاللہ مینس اس وقت ہمارا ٹارگٹ جو ہے وہ کچھ کمیونٹیز پہ، کچھ آرگنائزیشنز پہ، کچھ لوکل پبلکس وغیرہ پہ بھی ہے اپنے حلقے میں۔ الحمدللہ ہم جہاں گئے ہیں بہت پازیٹیو رسپانس آیا ہے، ماشاءاللہ۔ اور لوگ جو ہیں، میں لوگوں کا بھی آپ کو رد عمل بتا دیتا ہوں۔ ہاں جی، لوگ عوام کا رد عمل بالکل عوام کا رد عمل یہ ہے کہ لوگ اس وقت بیزار ہو چکے ہیں ملک کی صورتحال سے، تو وہ بھی ایک پازیٹیو چینج چاہتے ہیں، اور ہم جہاں بھی گئے ہمیں ایک بہترین اور بہت پازیٹیو فیڈ بیک ملا ہے۔ بہت سارے لوگوں نے، بہت سارے حلقوں نے، بہت ساری کمیونٹیز نے، ان کی جو اعلیٰ قیادت ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ حمایت کا اعلان کیا الحمدللہ، اور ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ بالکل اور ہمارے اس اسٹیپ کو الحمدللہ بہت پازیٹیو وائبز ملی ہیں، بہت سراہ رہے ہیں۔ بالکل اور ایون یہ کہ ہمارے جو ڈاکٹر عاقف صاحب ہیں، انہوں نے اس پازیٹیو چینج کے لیے اپنی پروفیسر کی وہ تھی جاب ہاں وفاقی اردو یونیورسٹی جی میں، جی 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 اس سے ریزگنیشن دی ہے، اور ماشاءاللہ۔ وہ اس چینج کے لیے جو ہے نا بہت بڑا اسٹیپ لے کے میدان میں کود ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک کامیاب کرے آپ سب کو اور آپ کی محنت کو جو آپ لوگ کر رہے ہیں۔ دیکھیں آپ کراچی کے لیے سوچ رہے ہیں نا، سوچتا ہر کوئی، یہ باتیں بھی بہت ہوتی ہیں لیکن باتوں کو عملی جامہ کوئی نہیں پہناتا۔ بالکل، اس وقت ہم نے اپنا کاروبار، اپنے آفیسز، اپنے کام، اپنے گھر، تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھ کے جو ہے نا اس وقت ہم حلقے میں کودے ہوئے ہیں۔ اور میں آپ کے اس پلیٹ فارم کے توسط سے جو ہے عوام سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہم آزاد حیثیت میں کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، برائے مہربانی ہمیں سپورٹ کیا جائے بالکل اور ہمارا ساتھ دیجیے۔ بالکل ساتھ دیجیے جی۔ ہمارا انتخابی نشان جو ہے وہ ایس ہے۔ 16 مارچ کو اپنے اپنے گھروں سے نکلیے ایک بالکل نئے چینج کے لیے، بالکل ایک نئے چینج کے کوشش لیے کریں کہ انشاءاللہ۔ آپ اس میں جو ہے ووٹ ضائع کرنے کے بجائے اپنا حصہ ملائیں۔ بالکل ایسے ہے، کیونکہ عوام میں ایک عجیب سی کیفیت یہ بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں چینج تو آ نہیں رہا تو ہم ووٹ ہی نہیں دیں گے۔ نہیں، دیکھیں فرسٹ اسٹیپ لینا بہت ضروری ہے میڈم۔ اگر آپ فرسٹ اسٹیپ نہیں لیں گے، میں اپنی ذات سے، اس کے بعد اپنے آپ سے پہلا قدم نہیں لوں گا تو ایسے نہیں ہوگا۔ پھر ہم صرف باتیں کرتے رہیں گے اور باتیں کرتے رہیں گے، پھر دوسروں میں اور ہمارے میں کوئی فرق نہیں ہے۔ کوئی فرق نہیں رہے گا، بالکل صحیح بات ہے۔ 16 مارچ کو انشاءاللہ ہم دعا گو ہیں کہ الیکشن کی جو ڈیٹ دی گئی ہے وہی اسی ڈیٹ پہ الیکشن ہو جائیں انشاءاللہ۔ عابد آپ کا کیا موقف ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ یوتھ کو جو پروموٹ کرتے ہیں ابا جی سرکار، اور آپ بھی یوتھ میں سے ہی ہیں، تو آپ کی کیا فیلنگز ہیں، آپ کتنا اچھا محسوس کرتے ہیں؟ کیونکہ یوتھ کی بات ہوتی ہے صرف، لیکن یوتھ کے لیے کچھ کیا نہیں جاتا، تو نوجوانوں کے لیے جو یہ ایک بیڑا اٹھایا ہے ابا جی سرکار نے، اس پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ جی میم، یہ بہت اچھا اسٹیپ ہے، اور جیسے پرویز صاحب نے کہا تھا کہ مختلف لوگوں کی جو ہے نشے کی عادت چھڑوائی گئی ہے، اس بات کا تو میں خود بھی شاہد ہوں کہ ایسا ہوا ہے۔ اور میم اگر ہم کرمنالوجی کے پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو ریہیبلیٹیشن ایک پروسیس ہوتا ہے کہ اس کے بغیر جو ہے نا آپ کچھ پازیٹیو کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ تو اب باہر ممالک میں اگر آپ یہ دیکھیں تو وہ دوائیوں پہ بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں، ہم کیونکہ ایک اسلامی معاشرہ ہیں تو ہم دوا کے ساتھ ساتھ دعا اور روحانی علاج کی طرف بھی دیکھتے ہیں۔ بالکل، تو اب ریہیبلیٹیشن جو ہے اگر یہ اس میں ہو جاتی ہے تو انسان کیا ہے پازیٹیو چیزوں کی طرف دیکھتا ہے۔ دیکھیں دیکھنے کا نظریہ بدل جاتا ہے، گلاس آدھا ہی ہوتا ہے لیکن کوئی اسے کہتا ہے کہ یہ آدھا خالی ہے اور کوئی اسے کہتا ہے یہ آدھا بھرا ہوا ہے جی۔ اور جیسے کہ آپ نے بھی ابھی کہا کہ نا چینج جو ہے آ رہا ہے، میم ایوری ون وانٹس چینج بٹ ایوری ون ڈز ناٹ وانٹ ٹو چینج۔ انسان خود چینج نہیں ہونا چاہتا، وہ چاہتا ہے میرے ارد گرد جو ہے نا ایٹماسفیئر بدل جائے ایک دم۔ میم کیسے ہوگا اس کا حل وقاص صاحب نے بتا دیا کہ میم فرسٹ اسٹیپ تو لینا ہی پڑے گا۔ بالکل،
اور فرسٹ اسٹیپ تھوڑا مشکل ہوتا ہے لیکن اس پہ جب آپ کوشش کرتے ہیں تو کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی انشاءاللہ. تو ہم دعا گو ہے کہ آپ لوگ فتح یاب ہوں انشاءاللہ خانقاہ بخاری 89 سے, اور ہم سب جو اس کا جشن بھی اپنے میٹرو ون کی اسکرین پر منائیں. اپنے مارننگ شو میں بڑھتے ہیں ناظرین, کچن کی دنیا میں آپ کو لے کر چلتے ہیں. کچن کیسل بائی سیرش دیکھتے ہیں آج کیا بنا رہی ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں شیف سیرش؟ اللہ کا شکر, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. اور آج تو بڑا پیارا کلر پہنا ہے آپ نے, تو گیندے والا پھول کا کلر کچھ یلو یلو زبردست, بہت پیاری لگ رہی ہے. اور کیا بنا رہی ہیں آج ہم بنا رہے ہیں اسٹرابری کیک. واو جی, اسٹرابری کیک بنانے کے لیے ٹھیک ہے, پہلے ہم اسٹرابری پیوری بنائیں گے, پھر ہم کیک بنائیں گے. ٹھیک ہے, اسپنج میں پہلے سے بنا کے لے آئی ہوں کیونکہ ٹائم کم ہے. اسپنج بننے میں تقریباً ٹائم لگتا ہے, اس کو اسپنج بننے میں لگتے ہیں 30 منٹ. اوکے, تو اسپنج کی پہلے میں ریسیپی بتا دیتی ہوں, پھر میں آپ کو پیوری کی بالکل. لیکن اس سے پہلے میں ایک بات بتا دیتی ہوں ناظرین آپ کو کہ ایک سرپرائز برتھ ڈے بھی جو ہے منصور ساحل صاحب نے ابھی میرے کان میں کہا کہ برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کریں گے, جو کہ مجھے بھی ابھی نہیں پتا کس کی ہے, تو میں آپ کو تھوڑی دیر میں بتاؤں گی. لیکن یہ کیوریوسٹی جو ہے, سرپرائزز دینا ہمارا فرض ہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں سب خوش رہیں اور خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں. تو یہ سرپرائز برتھ ڈے کس کی آپ کو تھوڑی دیر میں بتاتے ہیں, جس کے لیے شیف سیرش بنا رہی ہیں کیک. جی بتائیے. سب سے پہلے میں نے لیا ہے, میں 6 انڈے لیے ہیں. اس کے اندر 150 گرام میں نے شوگر ڈال کے ٹھیک ہے, اس کو اچھی طرح سے بیٹ کر لیا. جب وہ کریم کی شکل میں آ جائیں گے نا انڈے, تو اس کے اندر میں نے ڈالا نہ بیکنگ پاؤڈر نہ بیکنگ سوڈا, اس میں نے ڈالا ہے میدا. واو, میدا ہے ہمارے پاس 160 گرام. میدا, چینی اور انڈے, اس سے اسپنج بنا ہے. ارے واہ زبردست. جی, نہ میں نے اس میں بیکنگ پاؤڈر ڈالا ہے نہ بیکنگ سوڈا ڈالا ہے, اس سے یہ اسپنج بن گیا ہے ہمارا. اسپنج کا بیکنگ ٹائم ہے اس کا تقریباً 20 منٹ. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم لیں گے اسٹرابری 150 گرام, چینی ہے ہماری 150 گرام, اور روز واٹر ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے پانی کو بوائل کر کے اس کے اندر ہم اسٹرابری ایسے اس طرح سے کٹ کر کے ڈال دیں گے. باریک کٹ کریں گے تاکہ اس کی پیوری بن جائے. اوکے, پانی کو بوائل کرنا ہے جی, یا پانی ہلکا بوائل گرم؟ ہوتا رہے گا. ٹھیک ہے, زبردست. اسی طرح سے جیسے ہم اسٹرابری پیوری بنا رہے ہیں, ہم پائن ایپل پیوری بھی بنا لیں گے. وہ پائن ایپل میں ڈال دیں گے. بالکل, پائن ایپل کیک میں ہم نے اسٹرابری کا انتخاب اس لیے کیا ہے کیونکہ سیزن ہے. جی, اسٹرابری سیزن ہے, اور اسٹرابری میں نے آپ کے لیے بھی کیا ہے. ارے واہ, او مائی گاڈ, تھینک یو سیرش, تھینک یو سو مچ. یہ اچھا ہوتا ہے پتہ ہے, اپنی آپ پسند بتا دینا اگر شیفز کو خاص طور پہ, تو پھر اس میں بہت فائدہ ہوتا ہے, جو کہ میں نے تو یہ 2 دن سے فائدہ میں اٹھا رہی ہوں. ڈونٹ بھی میں نے ٹیسٹ کیے. یہ 2 بنا رہی ہوں نا, ایک آپ کے لیے. ارے بہت شکریہ, بہت شکریہ, زبردست بھائی. یہ اس کی باریک باریک سے ہم کٹنگ کر کے. ٹھیک ہے, کتنی اسٹرابریز لینی ہم نے؟ 150 گرام لی ہیں میں نے. ٹھیک ہے, 150 گرام اسٹرابری, 150 گرام شوگر. اوکے, یہ حساب بالکل ٹھیک ہے. 1 پاؤ کے قریب نا, 1 پاؤ. جی, 1 پاؤ کے قریب. ایگزیکٹلی 1 پاؤ. ٹھیک ہے, تاکہ ہم سب کو آسانی سے سمجھ آ جائے نا. 1 پاؤ کا حساب ہوتا ہے. ہماری اماں, بہنیں, نانی, دادیاں جو ہے نا, وہ 1 پاؤ, آدھا کلو اس طرح کے حساب ذرا جلدی سمجھتی ہیں. جی, آدھا پاؤ. اوکے, 250 گرام جو ہے وہ 1 پاؤ کے قریب. زبردست, یہ آپ نے اچھا مجھے کریکٹ کیا بھائی. آدھا پاؤ اسٹرابری لینی ہے اور آدھا پاؤ کی شوگر. ٹھیک ہے, اور یہ روز واٹر 2 ٹیبل اسپون. اوکے, یہ بھی ہم ڈال دیں گے. اچھا, روز واٹر کا آپ استعمال کرتی ہیں اپنی ریسیپیز میں, یہ کیا کوئی ہڈن کی ہے آپ کی؟ روز واٹر سے خوشبو اچھی آ جاتی ہے نا. ہاں, یہ کل کے بھی ٹرائفل میں تھا روز واٹر, اور اس کی بہت زبردست جو ہے وہ کل آپ نے ٹرائفل ٹیسٹ کیا ہوگا نا. جی بالکل کیا ہم نے, بہت یمی تھا. سب نے ٹیسٹ کیا, سب نے بہت تعریف کی, اور اب ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ بہت اچھا کھانا بناتی ہیں. تھینک یو, ماشاء اللہ. یہ جب پک جائے گی تو ہم اس کو کیک میں استعمال کریں گے پیوری کو. واہ بھائی, زبردست. اچھا, یہ کتنا ٹائم لگتا ہے اس کی ٹاپنگ وغیرہ میں مکمل ہونے میں؟ اسپنج تو الگ ٹائم لیتا ہے 30 منٹ. جی, اس میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, بس یہ پیوری تیار ہو جائے. پیوری بننے میں ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے, تقریباً 15 منٹ لگیں گے. اوہ واو. بس اس میں صرف آپ نے روز واٹر, اسٹرابیریز اور چینی بس. جی جی, ٹھیک ہے. اور ریڈ کلر ڈالوں گی میں اس میں. اوکے, کلر اچھا آ جائے گا نا. جی جی جی, تاکہ بچے بہت اٹریکٹ ہو جائیں. زبردست,
ویری نائس. اچھا کچھ لوگوں کے گھر میں اوون نہیں ہوتا, وہ جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہم چولہے پہ جو ہے وہ فلیم پر بنائیں. چولہے پہ بھی بن جاتا ہے, پتیلی میں بھی بن جاتا ہے. جب میرے پاس اوون نہیں تھا میں پتیلی میں بنا کر ہی سیل کرتی تھی. ارے واہ. پھر میرے بھائی نے مجھے اوون لا کے دیا, ماشاءاللہ. اس نے کہا آپ یہ لیں, بہت آپ نے چولہے پہ بنا لیے. ہاں, اور بالکل فرق نہیں لگتا. نہیں, فرق تھوڑا سا آتا ہے. اچھا پتیلی میں جلدی بن جاتا ہے, اوون میں ہمیں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. اچھا جی, یہ تو میں پہلی بار سن رہی ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ پتیلی میں بہت ٹائم لگتا ہے. نہیں, پتیلی میں جلدی بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, کچھ آپ کی ٹرکس ہوتی ہے نا, کچھ ٹرکس ہوں گی نا آپ کی. پتیلی میں آپ نمک ڈال لیں نا, پتیلی کو گرم کریں, اس کے اندر نمک ڈالیں, پھر اس کے اندر آپ اسی ایسا نا اسٹینڈ رکھ دیں. ٹھیک ہے, اسٹینڈ رکھ کے پھر اس کے اوپر آپ یہ اس کا اسپنج وہ رکھ دیں, پین رکھ دیں, کیک پین رکھ دیں, اوکے, اور اس کو ڈھک دیں. ڈھکنے کے لیے اس کو جو اس کا جو کیپ ہوتا ہے نا, ڈھکنا جو ہوتا ہے نا, اس کو ہم دوپٹے سے کور کر لیں گے, کسی سوتی چیز سے کور کر لیں گے تاکہ اس کی جو بھاپ ہے وہ نیچے اسپنج میں نہ گرے. اوکے. یہ جس طرح سے چاولوں میں دم دیا جاتا ہے, بڑے بوڑھے ہمارے گھر کے یہ کرتے تھے نا, ہم سے بھی کرواتے تھے کہ یہ کرو, اس سے اچھا آتا ہے. زبردست. تو اس طرح سے اگر آپ بنائیں گے تو کیک جو ہے وہ جھٹ پٹ بن جائے گا. جھٹ پٹ سے بن جائے گا. ٹھیک ہے, ویری گڈ. اور اچھا بنتا ہے پتیلی میں. پتیلی میں اچھا بنتا ہے. اور آپ نے جو نمک کا آپ نے بتایا, کتنا نمک ہونا چاہیے؟ نمک کو پورے اس کو ہاں لیئر اس کی جو ہے وہ تھن لیئر ہو یا تھک لیئر ہو؟ نہیں, تھک نہیں ہو, نارمل لیئر ہو. ٹھیک ہے, زبردست بھائی, ماشاءاللہ, ویری نائس. آج اسٹرابری کیک بن رہا ہے, میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں. اگر آپ لوگ بھی ایکسائٹیڈ ہیں تو ایکسائٹمنٹ کو اپنی لاک کریں, اپنے گھر میں جو ہے یہ چیزیں بنائیں. اور بنانا سکھا رہی ہیں ہماری شیف سیرش کچن کیسل سے. اگر آپ چاہتے ہیں کچن کیسل کو آرڈر کرنا, 25% کا کھانا جو ہے وہ ایک دن کے ٹائم پہ بنا دیتی ہیں. اور اگر آپ کو بلک کوانٹٹی میں چاہیے کھانا, کسی اور تمام قسم کے کھانے بناتی ہیں, چائنیز, دیسی, کانٹیننٹل, تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. ان کا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے. زبردست ہو گیا جی. اس کی ریسیپی میرے یوٹیوب چینل پہ بھی ہے, اگر آپ کو کوئی پریشانی ہو تو وہاں سے بھی دیکھ لیجئے. یوٹیوب چینل ہے میرا کچن کیسل بائی سہرش. ٹھیک ہے, وہاں پر جا کے بھی آپ جو ہے وہ ریسیپی دیکھ سکتے ہیں. ہمارے یوٹیوب سے بھی آپ کو ایزیلی یہ مل جاتا ہے, شو کا لنک, وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. کچھ کہہ رہے ہیں عدیل بھائی, مجھے آواز دو. اچھا جی, بڑھتے ہیں ہم پرویز بھائی کی جانب. پرویز بھائی بتائیے گا, آپ کی انتخابی مہم جو میں نے ذکر کیا تھا, آپ بھی اس میں کچھ حصہ ڈالیں, بتائیں ہمیں کہ کس طرح سے چل رہی ہے, اور آپ کیا چاہتے ہیں, عوام کو کیا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے لوگ, ویسے تو ماشاءاللہ بہت وافق مقدار میں جڑ چکے ہیں, ہجوم ہوتا ہے ماشاءاللہ خانقاہ بخاری میں نے سنا ہے, تو آپ اور کیا مطالبہ چاہتے ہیں کہ عوام کی جانب سے کچھ حکومت کو بھی کہنا چاہیں تو بھی آپ کہہ سکتے ہیں؟ دیکھیں, یہ تھوڑا سا میں اس ٹاپک کو اگر چینج کروں نا, جی, پہلے تو ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ خانقاہ بخاریہ کو کیا ضرورت پیش آئی کہ اپنے امیدوار کھڑے کریں. بالکل سب سے, کیونکہ ہماری کوئی انٹینشن نہیں ہے, خانقاہ بخاریہ 89 یا اباری سرکار کی کوئی انٹینشن نہیں ہے کسی بھی سیاسی عمل کا حصہ بننے کی. ٹھیک ہے, مگر حالات پھر اس نہج پہ لے آتے ہیں آدمی کو جہاں ہمیں ضرورت پڑ جاتی ہے کہ بھائی اب بہت ہو گیا, اب خود میدان عمل میں اترنا پڑے گا. بالکل, کیونکہ ہم نے پچھلے 12 سالوں سے مختلف سیاسی پارٹیز کا ساتھ دیا. ہم نے ٹی ایل پی کا بھی ساتھ دیا, جس میں ہمارے 15 لڑکے زخمی ہوئے, ان کو فائرنگ ہوئی, اس پہ پھر ٹی ایل پی نے ہمیں کوئی رسپانس نہیں کیا. اوکے, پھر ریسنٹلی ہمارے پاس جب 293 جب عمران خان 9 حلقوں سے کراچی میں الیکشن لڑ رہے تھے, تو اس وقت ہمارے پاس سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل, فردوس شمیم نقوی, مظفر علی شجرا اور نوید عالم صدیقی صاحب تو ہمارے پاس 24 گھنٹے بیٹھے رہتے تھے. اچھا, پھر ہم نے ان سے یہ کچھ باتیں طے کی کہ بھائی آپ جو بھی عمل کریں گے وہ کراچی کی بہتری کے لیے کریں گے. ٹھیک ہے. اور جب عمران خان صاحب جیت گئے اس حلقے سے, تو انہوں نے تو شکریہ کا لیٹر کیا, مطلب کچھ بھی کرنا انہوں نے پسند نہیں کیا اوکے, ہمارے ساتھ. ایون کہ ہم نے ٹی ایل پی کو اپنی مین پاور دی تھی ان کے پولنگ ایجنٹ کی صورت میں. ان کے کنٹسٹنٹ تھے نور الہدا صاحب, ان کو ہم نے مین پاور دی, اپنے پولنگ ایجنٹ بھیجے, مگر کسی نے کسی بھی چیز کے لیے, کوئی بھی کراچی کے لیے اپنی ذمہ داری ادا کرنے کو تیار نہیں. بالکل, یہ ہمارا المیہ رہا ہے, یا تو ہم مفاد پرست ہو گئے. کراچی کے ساتھ آپ کیوں سوتیلا سلوک کر رہے ہیں؟ بالکل, آپ کراچی کی گورنمنٹ کیوں کراچی کے لوکل ہاتھوں میں نہیں دے دیتے؟ دیکھیں, نوجوان طبقہ اب بہت فرسٹریٹڈ ہے. بالکل ایسے ہی ہے آپ سے, خاص طور پہ جو سیاستدان ہیں نا, جو جدی پشت تھی, جو فیوڈل ایک سسٹم چلتا ہوا آ رہا ہے ہمارے پاس,
अब कराची का नौजवान वो नहीं चाहता, कराची का नौजवान अब बाशऊर हो गया है, बिल्कुल ऐसे ही है। अब वो चीज़ों को सोचने लगा है, समझने लगा है, उसके दिल में अब ये चीज़ कर रही है कि लाहौर के साथ इतना बेहतरीन हो गया है। लाहौर का आप अगर इंफ्रास्ट्रक्चर देखें ना, कभी अगर आपका लाहौर जाना हुआ, आप लाहौर एयरपोर्ट से बाहर आती है, आपको पता लगता है ग्रीनरी है, रोडें साफ़ सुथरी हैं, एक बड़ा ज़बरदस्त आपको इन्वायरमेंट मिलता है। और आप कराची की सड़क पे निकल जाए, मैं घर से सुबह 8:30 बजे का निकला हूँ अच्छा, और 9:30 बजे पहुँचा। जी ये तो अलमिया है, बिल्कुल हमारे ट्रैफिक का निज़ाम धरम बरम है, रोड्स हमारे ख़राब हैं, बहुत से मसाइल हैं। तो तंग आके फिर अब्बा जी ने कहा भाई अब कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब ने भी हमें कोई लेटर नहीं भेजा शुक्रिया का, सब अपने अपने मफाद निकाल के हमारे पास से चले गए। तो अब्बा जी ने कहा कि भाई अब खुद मैदान अमल में उतर जाओ, अब जो होगा जैसा होगा देखा जाएगा, किसी ना किसी को तो तब्दीली का बेड़ा उठाना है ना, किसी ना किसी को तो रियासत मदीना की तरफ कदम रखना है, बिल्कुल किसी ना किसी को तो इस्लामी फलाही रियासत बनानी है। बेशक, तो ये जिम्मेदारी फिर खानकाह बुखारा क्यों ना उठाए। बहुत अच्छी बात है। तो अब्बा जी खुद इस चीज़ को मॉनिटर कर रहे हैं, खुद इस चीज़ को देख रहे हैं। अब लोगों से जो उम्मीदें हैं ना सियासी पार्टियों से, मैं आवाम से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आपने सबको आजमा लिया, अब बराए मेहरबानी कुछ नौजवान लोग खड़े हुए हैं तो ज़रा उनको भी आजमा के देख लें। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि नौजवानों के जो विजन है ना वो बिल्कुल ही क्लियर है, उनको कुछ करके दिखाना है। वकास भाई आपके जानिब आएंगे, आप क्या समझते हैं यूथ को इंगेज करने के लिए क्या करना चाहिए और किस तरह से आप लोग अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि यूथ आपके पास बहुत वाफिक मिकदार में 80 to 90% खानकाह बुखारिया में जो 90% जी हमारे पास मुंसलिक है। बिल्कुल माशाल्लाह। हम देखिए सबसे पहली चीज़ दोबारा मैं आता हूँ किरदार के ऊपर। जी। अगर हम अपना आप अच्छा करेंगे, अपनी ज़ात को अच्छा करेंगे, फिर जिस हस्ती से हम मुंसलिक हैं, अगर सिर्फ हम उनको ही अपना आइडियल बना के उनकी कही हुई बातों पर अमल करना शुरू हो जाएं तो ऑटोमेटिकली जो है ना लोग हमारे तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और जब कड़ी से कड़ी जुड़ेगी, एक अच्छा दूसरे बंदे के ऊपर वर्क करेगा वो अच्छा हो जाएगा, वो आगे 2 लोगों के ऊपर और वर्क करेगा वो अच्छे हो जाएंगे। तो इस तरीके से इंशाल्लाह ये सिलसिला बन रहा है और मजबूत तरीन बन जाएगा इंशाल्लाह। बिल्कुल। अच्छा, ख़वातीन के हवाले से जानना चाहूँगी, माशाल्लाह ख़वातीन की भी वाफिक मिकदार खानकाह बुखारिया में होती है। मेरी बहुत सी बहनें जो है मौज़िज़ मेहमानों की तरह आई हैं मेरे पास, बात मैंने उनसे की, वो भी बहुत मुतमईन होती है। तो ख़वातीन का भी एक माशाल्लाह एक हुजूम जो है वो खानकाह बुखारी की तरफ राग़िब हो गया, उस बारे में बताइए। बिल्कुल, देखें अल्हम्दुलिल्लाह ख़वातीन और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास एजुकेटेड ख़वातीनों की एक बड़ी कसीर तादाद है, तो वो अपना कीमती वक्त निकाल के जो आ रही हैं वो भी एक पॉजिटिव चेंज के लिए आ रही हैं। बिल्कुल। और वो खुद अपने लेवल पे घर घर जाकर लोगों को तरगीब दे रही हैं, लोगों के किरदार के बारे में उनकी आगाही कर रही हैं, उनको हर लेवल पे जो है ना सपोर्ट करने की कोशिश करती हैं हमारी ख़वातीन अल्हम्दुलिल्लाह। और इसमें मेजॉरिटी जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो एजुकेटेड ख़वातीन की है। बिल्कुल माशाल्लाह, ये तो मैं नहीं शायद हूँ। कोई हमारी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, कोई अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर है, कोई किसी फार्मास्यूटिकल कंपनी में जो है क्वालिटी चेकर है। जो बहुत सी बहनें हमारी एजुकेशन के शोबे से बहुत ज़बरदस्त पढ़ा रही हैं, बड़े बड़े स्कूलिंग सिस्टम बेस्ड है अल्हम्दुलिल्लाह सही है माशाल्लाह, ज़बरदस्त। बढ़ते हैं हम आबिद की जानिब। आबिद आप हमें बताइएगा, जैसे कि आप क्रिमिनोलॉजिस्ट हैं और आप जो है वो क्राइम पर आपने मास्टर किया है, क्राइम के खसूसियात हैं आपकी, तो मुझे ये बताइएगा कि जो वहाँ पर खानकाह बुखारिया लोग जाते हैं वो ये बताते हैं कि हमें वहाँ पर जाके बहुत सुकून मिलता है। जब आपको कहीं किसी जगह पर जाके सुकून मिलता है, आपकी जो है वो कल्बी कैफियत डिफरेंट हो जाती है, तो आपका भले पॉजिटिव इनर साइड जो है वो कितना भी नेगेटिव हो, या आपका दिमाग चलता हो कि यार मैं फ्रस्ट्रेटेड हो गया और अब मुझे जो है वो कुछ करना है, और हम लोग जैसे कि आपने फरमाया कि शॉर्टकट सोचते हैं और शॉर्टकट भी नेगेटिव वाला सोचते हैं, तो क्या खानकाह बुखारिया जाकर सिर्फ वहाँ पर एंट्री के बाद ही इंसान की जो कैफियत है वो बदल जाती है? जी बिल्कुल मैम, और इसके साथ में एक और चीज़ ऐड करूँगा। जैसे अभी ये मैम सैरिश साहिबा जो हैं केक बना रही थी, तो इसके अंदर मैंने एक चीज़ मेरे जहन में आई कि इंग्रेडिएंट्स का होना ज़रूरी है और मैम परफेक्ट तादाद में होना ज़रूरी है, बिल्कुल, तभी हमारी डिज़ायर्ड प्रोडक्ट आएगी। अब जब हम एक दुनियादारी में रहते हैं तो हमारा जो है इंटेंशन अलग अलग जगह जाती है, हम दीन से बिल्कुल ही डिफरेंट हर जगह बिल्कुल अलग होते हैं। हमारा कभी कभी बहुत से लोगों का ध्यान ही नहीं जा रहा होता। तो अगर कभी कोई बंदा इस तरह के माहौल में आता है
تو وہاں پہ ایگزیکٹ اتنی اماؤنٹ میں اس کو چیزیں ملتی ہیں, روحانیت آ جاتی ہے اس کے اندر دین پر چلنا بھی آ جاتا ہے, دنیا داری تو پہلے سے اس کے اندر ہوتی ہے, کچھ کردار میں پازیٹیو چیزیں اٹھتی ہیں, نگیٹیوٹی کم ہوتی ہے. اگر ہم یہ بول دیں کہ کوئی بندہ نگیٹو ہو ہی نہیں سکتا, اس کے اندر کرمنالٹی ہے ہی نہیں, تو میم یہ بات بالکل غلط ہے. بالکل صحیح بات ہے. پروون ہے کہ سب میں کچھ نہ کچھ نگیٹو ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ کرمنالٹی ہوتی ہے, لیکن اصل چیز کیا ہے کہ اس کو کم کرنا اور چیزوں کو قابو میں رکھنا اور ایک پرفیکٹ پروڈکٹ بنانا, یعنی کہ کیک بالکل صحیح بن جانا. بہت زبردست مثال دیا آپ نے, لیکن یہاں پہ قطع کلامی کے لیے معافی, بریک کا ٹائم ہو گیا ہے. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں ہے, دیکھتے رہیے اپنا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح. جی ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح. دیکھتے ہیں ہم کچن کی دنیا میں اب مزید کیا کیا ہو رہا ہے, کہاں تک پہنچا ہمارا اسٹرابیری کیک. جی بتائیے گا سہرش. ابھی نہیں ہوا جی, میں نے کریم کو بیٹ کر لیا ہے, ابھی اس میں ٹائم ہے پیوری میں. کریم کو میں نے اچھے سے بیٹ کر رہی ہوں. اچھا یہ جو ہماری مشین ہے بیٹر مشین, اس کے علاوہ ہم نہیں بیٹ کر سکتے کریم کو؟ ہاتھ سے بھی بیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس میں ٹائم لگتا ہے. سے بھی کر سکتے ہیں, ہاتھ سے بہت ٹائم لگ جائے گا. اوکے, اس سے جلدی ہو جائے گی. یہ نئی مشین جو ہے وہ ان کو ان کے بھائی کی طرف سے گفٹ ملی ہے بھائی, اور اگر اپنے لائیو بھائی کو شکریہ ادا کرنا چاہتی ہو تو کیا کر دو. میرا بھائی بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. رات کو میں جب یہاں سے گئی تو مجھے پتا چلا میری بیٹر مشین چل نہیں رہی. ہاں, میں نے بھائی سے بولا خاور دیکھو میری مشین خراب ہو گئی ہے, مجھے کیک بنانا ہے. میں نے زبان دے دی ہے کہ ہاں میں کیک بنا کے لاؤں گی. کہہ رہے پریشان نہیں ہوں, میں آپ کو لا دوں گا. ماشاءاللہ. اور اس نے مجھے تقریباً رات کو 10 بجے مشین لا کے دی ہے. بالکل ماشاءاللہ, اللہ پاک ایسے بھائی سب کو دے. خاور بھائی ہمیں آپ پر فخر ہے, اور اللہ پاک آپ کو عمر دراز بالخیر عطا فرمائے. جو بھی زندگی میں کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کر گزرے انشاءاللہ. زبردست بھائی ماشاءاللہ. ایسے قصے جو نا فیملی کو آپ لوگ, میں یہ سب لوگوں کو یہ کہوں گی کہ فیملی کو اپنی سمیٹ کر رکھیں. جب آپ کی فیملی ایک ساتھ ہوتی ہے, یکجا ہوتی ہے, تو چیزیں جو ہیں وہ بہت خوبصورت لگتی ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے, اور یہ مجھ سے جو ہے میک اپ روم میں شیئر کر رہی تھی سہرش, تو میں نے کہا کہ ناظرین تک بھی پہنچائے تاکہ نا وہ آپ کا خون جوش مارتا ہے. اچانک سے کسی کے بھائی کی بات ہو رہی ہوتی ہے نا, تو میرے بھائی بھی اگر دیکھ رہے ہوں گے تو ان کو بھی سمجھ آ گیا ہوگا. سمجھ رہے ہو نا تم لوگ؟ صحیح ہے جی. کیک ہمارا جو ہے وہ کریم کو اور کتنا ٹائم ہے؟ جی کریم کو بھی ٹائم ہے ابھی, کیونکہ اس میں پیوری ڈالوں گی نا. اوکے, پیوری ڈال کے پھر دوبارہ سے اس کو بیٹ کریں گے؟ جی دوبارہ سے بیٹ کریں. اوہ واو زبردست. بس یہ کریم بیٹ ہو جائے. اچھا جی, ہم جو ہے وہ سرپرائز ریویل کرتے ہیں. سالگرہ مبارک کہتے ہیں کاشف گرامی صاحب کو. پورٹ گرینڈ کو بہت اچھے سے چلا رہے ہیں. ہم یہ کیک جو ہے وہ ان کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کاشف گرامی صاحب. آپ زندگی کی مزید اور بہاریں دیکھیں, جتنے بھی سال کے آپ ہو گئے ہیں اس میں آپ 50 اور پلس کر دیں, 100 اور پلس کر دیں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, اور جو بھی آپ زندگی میں کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کریں, اور کامیابی آپ کے قدم چومیں. آمین ثم آمین. جی زبردست. چلیں جی, ابھی تو ہماری یہ بیٹ رک گئی ہے, اور ابھی سہرش دیکھ رہی ہیں کہ کیا کرنا ہے, لیکن ہم جو ہے یہ کرتے ہیں کہ اپنے معزز مہمانوں کی جانب آ جاتے ہیں. جی پرویز بھائی, آپ کو کھانے پینے میں کیا پسند ہے؟ ڈائٹ شائٹ تو نہیں کرتے آپ؟ نہیں, ڈائٹ وائٹ بالکل نہیں کرتا. ٹھیک ہے, جو مل جائے اللہ کا شکر ادا کر کے کھا لیتے. ماشاءاللہ. اچھا, لوگ آج کل نا بہت ناشکرے ہو گئے, اور صبر و تحمل کا پیمانہ لبریز ہو گیا, چھوڑ دیا صبر کرنا. کیا سمجھتے ہیں جو ہماری قوم کی آج حالت ہے, چاہے وہ معاشی طور پہ ہو, چاہے ہم لوگ جس طرح سے غصے کا شکار ہو جاتے ہیں, ایک دم سے ہمیں کسی کی بات برداشت نہیں ہوتی, اس کی بیسک روٹ کاز آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, ہم آج کل جو ہے نا وہ اسٹیٹس کانشیس ہو گئے. جی بالکل. ہم اپنی چادر دیکھ کے اپنے پاؤں نہیں پھیلاتے. نہیں, ہم چاہتے ہیں اگر اگلے کے پاس آئی فون پرو میکس ہے نا, چاہے ہماری سیلری 20,000 روپے, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں کہ ہم جب باہر نکلیں تو آئی فون بالکل نہیں ہے نا. دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کا نصیب, آپ کی تقدیر لکھ دی, ایسے ہی آپ اس کو بڑھائیں گے محنت کر کے. آپ جتنی محنت کریں گے اتنا آپ کو اللہ تعالیٰ دے گا بے شک. مگر جو آپ کے پاس اویلیبل ریسورسز ہیں, جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے دے دی ہیں, اس پہ صبر و شکر ادا کریں نا. بالکل. اللہ کو صبر و شکر جو ادا نہیں کرتا وہ سخت ناپسند ہے, اور جو کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں, تو اللہ تعالیٰ پہ اس کے لیے دروازے کھول دیتا ہے. بے شک. تو یہ ہماری قوم کا المیہ ہے کہ ہم دوسروں کو دکھانے کے لیے, اب چاہے شادی کی مثال لیں, بھائی نہیں ہے نا آپ کے پاس, آپ کیوں کر رہے ہیں بینکٹ میں شادی؟ ہاں, آپ جائیں مسجد میں نکاح کریں, لڑکی کو رخصت کریں,
छोड़ दें। नहीं जी, हमने तो करनी बैंक्वेट में, रिश्तेदार क्या कहेंगे भाई, रिश्तेदार उस बच्ची के घर में रहने थोड़ी आएंगे। बिल्कुल, उस बच्ची ने अपनी लाइफ सर्वाइव करनी है, अपनी ज़िंदगी गुजारनी है उस लड़के के साथ। ये बात लड़के वालों को भी समझनी चाहिए कि भाई इस दौर पे जो लड़की रुखसत कर रहा है उन वालिदैन पे ज़्यादा बोझ नहीं डालें, बिल्कुल सादगी से निकाह कर लें। बिल्कुल, लेकिन वही बात है ना कि हम लोगों ने ये चीज़ें खुद से सही करनी पड़ेंगी। यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, पहले सेगमेंट का पता ही नहीं चला। वकास भाई, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे नाज़रीन को? ठीक है, मैं इस वक्त जो मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी है पैगाम के हवाले से वो हमारी इलेक्शन कैंपेन के है। देखें, एक पॉजिटिव चेंज के लिए बराए मेहरबानी आप लोग 16 मार्च को बरोज़ जुमरात निकलें घर से, और अल्फ़ाबेट एस मीन्स हर्फ एस के ऊपर मोहर लगाएं और अच्छे शहरी और अच्छे पाकिस्तानी होने का सबूत दें। बिल्कुल, चेंज के लिए बाहर निकलें, बस मेरी आवाम से यही रिक्वेस्ट है। बिल्कुल, चेंज के लिए बाहर निकलें। आप क्या पैगाम देना चाहेंगे आबिद? अच्छा मैम, मैं कहना चाहूँगा, सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आप सबका, क्योंकि मैं तो एक स्टूडेंट हूँ और मैं हर वक्त जहाँ भी जाता हूँ कुछ ना कुछ सीखता हूँ। अच्छा, तो यहाँ मुझे बोलने के साथ साथ बहुत कुछ सीखने को भी मिला। जैसे आप दोनों की बहुत पॉजिटिव एक गुफ्तगू हो रही थी माशाल्लाह, तो मुझे इससे बहुत अच्छी पॉजिटिव वाइब्स आई हैं। बहुत शुक्रिया। तो मैं भी यही चाहता हूँ कि ना इंसान को और तमाम स्पेशली यूथ को अपने ऊपर वर्क करना चाहिए, अपनी जो है चीज़ों के ऊपर ध्यान देना चाहिए। कोई भी बंदा परफेक्ट नहीं होता, ना वो हो सकता है। एक सफ़र है हम सबका ज़िंदगी का, इसमें हम गिरते हैं, हम उठते हैं, हम तौबा करते हैं, हम दोबारा अपने आप को बनाते हैं। और जैसे परवेज़ साहब ने कहा था कि यहाँ पे डिवीज़न बहुत है, ये बात मैम तकरीबन 150 से 200 साल पहले कार्ल मार्क्स ने भी कही थी, क्लास डिफरेंस के हिसाब से, अपर क्लास, मिडिल क्लास, लोअर क्लास। तो मैम अब हम देख रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। कोई भी बंदा अपनी जगह पे मुतमईन नहीं है। और वो इत्मीनान कैसे आएगा? वो वही के इंग्रेडिएंट्स को सही तादाद में डाला जाएगा, एक पर्सनैलिटी बिल्डअप होगी। बिल्कुल, ये पैगाम देते हैं। नौजवानों को कुछ कहना चाहोगे, क्योंकि आप भी यूथ हो, क्या पैगाम आप समझते हो कि ये चीज़ जो है वो बहुत बेहतरीन है, यहाँ से आप कर ले, क्योंकि सोशल मीडिया के जहाँ पे बहुत फ़वाइद हैं वहाँ पे नुकसानात भी हैं। तो एक मैसेज जो है वो नौजवानों के लिए ख़ास तौर पे। मैम मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा और सबसे आखिर में भी यही कहना चाहूँगा कि क्रिटिकल एनालिसिस को बिल्डअप करें। कोई भी चीज़ जो दिखती है आप उसको एज इट इज़ एक्सेप्ट नहीं कर लें, आप उसके ऊपर जाकर देखें, उसके ऊपर वर्क करें, उसकी पॉजिटिव चीज़ें लें, उसकी नेगेटिव चीज़ों को डिनाई करें। तो इंशाल्लाह ये है कि आप उसको समर हासिल कर लेंगे। आप इसको मोबाइल फ़ोन पे भी इम्प्लीमेंट कर सकती हैं, आप इसको इंटरनेट पे भी कर सकती हैं, आप इसको सोसाइटी में किसी भी चीज़ के ऊपर कर सकते हैं। बिल्कुल, तो आप जो है स्टेटस वाली बात मुझे सबसे अच्छी लगी। परवेज़ भाई, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें, इस वक्त जो हम इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं एक पॉजिटिव चेंज के लिए खड़े हैं। मेरी कराची के लोगों से यही गुजारिश है कि ये जो नौजवान 3 नौजवान हमने खड़े किए हैं, ये इंतहाई क्वालिफाइड और पढ़ा लिखा तबका है। आपने सबको आजमा लिया, एक दफ़ा इन पे भरोसा करके देखें। जो हमारा इंतखाबी निशान है हुर्फ एस, उस पर आप 16 मार्च को निकले अपने घरों से, एक विज़न लेके निकलें, एक तब्दीली के लिए मुस्बत सोच लेके निकलें और 16 मार्च के दिन उस निशान पे मोहर लगाएं, ताकि आने वाले दिनों में आपको कराची में तब्दीली के कुछ आसार दिखना शुरू हों। बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है। तो ये 16 मार्च को जो है वो हम नाज़रीन से कहेंगे कि प्लीज़ आइए और अपना वोट ज़ाया ना करें। अब्बाजी सरकार जो खानका बुखारिया 89 से जो तमाम 3 हमारे भाई आकिफ भाई, आमिर भाई और माजिद भाई, तीनों को वोट लगाएं, एस पर मोहर लगाएं और कराची को बचाएं। काइंडली प्लीज़ आप तीनों मेहमानों हमारा स्लोगन भी यही है। अच्छा, एस सिंध को बचाना है, एस पर मोहर लगाना। अरे वाह, ये अल्लाह ताला ने कुदरती आपसे करवाया। ये मेरे साथ वैसे बहुत होता है कि मैं वो ऐसी ऐसी बातें कभी कभार कर जाती हूँ जो लोग कहते हैं कि ऐसा ही है। तो अल्लाह पाक की मेहरबानी है, मैं तो नाचीज़ हूँ, मेरी कोई औकात नहीं है, टके भर की भी नहीं है। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे मुलाकात करके बहुत अच्छा लगा। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अब बढ़ते हैं हम किचन की दुनिया में और देखते हैं कि सहरिश जो है वो कहाँ तक पहुँची है। हमारा केक इतना टाइम क्यों ले रहा है भाई? सहरिश क्या हुआ? इसमें टाइम लगेगा लगता है, हालांकि स्पंज घर से बना के लाई हमारी सहेली, इतनी मेहनत से बना के लाई थी जी। हाँ जी, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। ठीक है। अच्छा, अभी हमने क्या किया, मतलब हम जब मैं बातें करी थी गुफ्तगू, उस दौरान आपने क्या क्या चीजें जो है मैंने इसको दूध से सोप किया है ताकि सॉफ्ट हो जाए। क्या चीज ऐड की है? दूध, ठीक है। दूध से इसकी ब्रशिंग की है और क्रीम को बीट कर रहे हैं और हमने प्यूरी बना के फ्रिज में रख दी है ठंडी करने के लिए, ताकि हमारा टाइम जो है वो कम लगे।
اوکے اچھا اسٹرابیری کے علاوہ آپ نے بتایا کہ آپ کسی بھی فروٹ کی بھی پیوری بنا جی. سکتے ہیں. اس کی آپ پائن ایپل کی بھی بنا سکتی ہیں. جیسے میں نے ابھی اسٹرابیری یوز کری اس کی جگہ آپ پائن ایپل یوز کر سکتی ہیں. چینی ڈالیں, روز واٹر ڈالیں اور پائن ایپل اور پانی. ٹھیک ہے بھائی, زبردست. کیک بننے میں ابھی خاصا ٹائم ہے. ہم نے یہ سوچا ہے کہ اب ہم بریک کی جانب بھی بڑھ جاتے ہیں. بریک سے واپس آ کے دیکھیں گے کہ کیا ہو رہا ہے, کیک ہمارا کہاں تک پہنچا. آپ لوگ کہیں جائے گا, میں دیکھتے رہیے مسکراتے سے.